खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह के नाम में आमीन। खुदा कादर मुतलिक, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ़ करते हैं कि गुज़श्ता हफ़्ते में तूने हमें संभाले रखा, सेहत दी, सलामती दी, तंदरुस्ती दी। हम तेरा शुक्र करते हैं। आज इस वक्त जब हम तेरी इबादत करने वाले हैं तो तेरे हजूर में झुकते हैं, अपनी सारी इल्तिजाएँ तेरी हजूरी में पेश करते हैं और चाहते हैं कि इबादत के सारे माहौल में तू ही हमारा हादी और मददगार बन। हमारा दुआ मांगना, कलाम का पढ़े जाना और सुनना, गीत गाना, प्रस्तुत करना तेरी पाक मर्ज़ी के मुताबिक हो। तेरे बेटे यीशु मसीह के कुद्दूस नाम में मांगते हैं। खुदावंद की तमजीद करते हुए हम गीत गाएंगे। मैनू यसू दिया रखा, मैनू कादी परेशानी, मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। मैनू यसू दिया रखा, मैनू कादी परेशानी, मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। मैनू गल नाल लाया, नाले इज्जत वधाई, मैनू अपना बना के मेरी हिम्मत वधाई। मैनू गल नाल लाया, नाले इज्जत वधाई, मैनू अपना बना के मेरी हिम्मत वधाई। रूहे पाक मेरी कीती सारी जिंदगी रूहानी, मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। मैनू यसू दिया रखा, मैनू कदी परेशानी, मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। हर गया सामे जंग विच दुनिया दे रंग, हथ यसू ने वधाया, मैनू हर नू जताया। हर गया सामे जंग विच दुनिया दे रंग, हथ यसू ने वधाया, मैनू हर नू जताया। रूहे पाक मैनू दिती, पाक रोया आसमाने, मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। मैनू यसू दिया रखा, मैनू कादी परेशानी, मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। मेरे नाल सदा रहिंदा ओदी बड़ी मेहरबानी। हमारे लिए आज की तलावत मुक़द्दस पतरस रसूल का पहला आम ख़त, उसका तीसरा बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 7वीं आयत तक हम खुदावंद के कलाम को सुनेंगे। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, ऐ बीवियों, तुम भी अपने अपने शोहर के ताबे रहो, इसलिए कि अगर बाज़ उनमें से कलाम को ना मानते हों तो भी तुम्हारे पाकीज़ा चाल चलन और खौफ को देखकर बग़ैर कलाम के अपनी अपनी बीवी के चाल चलन से खुदावंद की तरफ खिंच जाएं और तुम्हारा सिंगार ज़ाहरी ना हो, यानी सरगुंदना और सोने के जेवर और तरह तरह के कपड़े पहनना, बल्कि तुम्हारी बातनी और पोशीदा इंसानियत हिल्म और मिजाज की गुर्बत की गैरफानी आराइश से आरास्ता रहे, क्योंकि खुदा के नज़दीक इसकी बड़ी कदर है। और अगले ज़माने में भी खुदा पर उम्मीद रखने वाले मुक़द्दस औरतें अपने आप को इसी तरह संवारती और अपने अपने शोहर के ताबे रहती थीं।
चुनाचे सारा अब्राहम के हुक्म में रहती और उसे खुदावंद कहती थी, तुम भी अगर नेकी करो और किसी डरावे से ना डरो तो उसकी बेटियां हुईं। अये शोहरों, तुम भी बीवियों के साथ अक्लमंदी से बसर करो और औरत को नाजुक ज़र्फ़ जानकर उसकी इज़्ज़त करो और यूँ समझो कि हम दोनों ज़िंदगी की नेमत के वारिस हैं, ताकि तुम्हारी दुआएं रुक ना जाएं। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र। मेरी तरफ से आप सबों को सलाम कबूल हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि उसने आज एक बार फिर हमें ये खूबसूरत मौका दिया कि हम उसके हजूर में इकट्ठे हों और उसकी इबादत करें, उसकी परस्तश करें और उसके कलाम को सुनें। खुदावंद का शुक्र करते हैं। और इन दिनों में हमने मुक़द्दस पतरस रसूल का पहला आम ख़त शुरू किया है और इस सफ़र में हम तीसरे बाब पर पहुँचे हैं। उसका तीसरा बाब और उसकी पहली 7 आयात के बारे में हम जानेंगे। और जो मौजू हमारा चल रहा है वो है ईमानदारों का दूसरों के साथ तल्लुक़। ये दूसरे बाब से मौजू शुरू हुआ है और इसमें हमने सीखा था, आम लोगों की ज़िम्मेदारियों के बारे में सिखाया गया है कि हमने कैसे गुनाह से बचना है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। फिर नेक चाल चलन रखना है और फिर बहुत से लोगों के लिए, दूसरों के लिए हमने नमूना बनना है। और फिर हमने ये जाना कि हाकिमों के ताबे रहना है, ये ख़ास तलकीन की गई है। दूसरों की इज़्ज़त करनी है और खुदावंद की खिदमत करनी है। और उसके बाद हमने ये जाना कि घरेलू ज़िम्मेदारियाँ, और उनमें हमने सीखा था कि ग़ुलामों का अपने मालिकों के साथ कैसा ताल्लुक़ होना चाहिए। फिर हमने मसीह की ताबे फरमानी की मिसालें हमने कलाम मुक़द्दस में से जानी थी कि जैसे यीशु मसीह ताबेदार रहा, दुखों को, परेशानियों को बर्दाश्त करने के बावजूद उसने हमारी निजात का बंदोबस्त किया, हमारा कफ़ारा दिया, वो हमारे लिए नमूनाए ज़िंदगी है। और आज हम सीखेंगे तीसरे बाब में इसी मौजू को जारी रखते हुए कि मियाँ बीवी का कलाम मुक़द्दस के मुताबिक कैसा तल्लुक़ होता है, कैसा तल्लुक़ होना चाहिए। और पहली 6 आयात में बीवियों का शोहरों के साथ तल्लुक़ ज़िक्र है। और कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं 7वीं आयत में कि शोहरों का बीवियों के साथ कैसा तल्लुक़ होना चाहिए। और आज जब हम कलाम मुक़द्दस में बिलखुसूस इस ख़ास हिस्से को, आज के मखसूस हिस्से को पढ़ते हैं, तो मुक़द्दस पतरस रसूल अज़दवाजी ज़िंदगी से मुतल्लिक़ सिखाता है। अब अज़दवाजी ज़िंदगी में जो मियाँ बीवी है उनके बारे में तालीमात हैं, उन्हें हदायत दी गई हैं। और इसी के साथ जितना मियाँ बीवी को अज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में सिखाने की ज़रूरत है, उन्हें सीखने की ज़रूरत है, उससे ज़्यादा हमारे वो बच्चे जो अज़दवाजी ज़िंदगी में अभी नहीं बंधे, उन्हें भी सीखने की ज़रूरत है कि अज़दवाजी ज़िंदगी कैसी होती है। इससे पहले कि वो अपने अज़दवाजी ज़िंदगी में आए, इससे पहले उनकी तैयारी का होना, उनका सीखना कलाम मुक़द्दस की रोशनी में यीशु मसीह की तालीमात के मुताबिक अज़दवाजी ज़िंदगी क्या है, ये सीखना बड़ा अहम है। और आज जब हम इस ख़ास कलाम को पढ़ते हैं और इस बात को जानते हैं कि आज गैर शादीशुदा जो बच्चे हैं उन्हें भी अज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में सीखना चाहिए, ताकि वो ये जाने कि खुदावंद का कलाम ही रिश्तों को कायम रखने वाला है। खुदावंद का कलाम हमारी ज़िंदगी का मरकज़ है, ताकि वो जाने कि वो दूसरों का एहसास हमें सिखाता है, हमें दूसरों का एहसास करना है। वो कलाम को पढ़ें और रिश्तों को बनाए रखने के बारे में सीखें कि कैसे दूसरों की इज़्ज़त करनी है, कैसे
کلام مقدس کو اپنی زندگی میں رکھنا ہے اور کیسے ایک دوسرے کے لیے ترقی کا باعث بننا ہے، کیسے اکٹھے مل کر ہم نے آگے بڑھنا ہے۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں خاندان کی کے فریقین کی، میاں بیوی کی، تو خاندان میں میاں بیوی کا کردار جو ہے یہ بڑا ہی اہم ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، اے بیویو تم بھی اپنے اپنے شوہر کے تابع رہو۔ اب تابع رہنے کا مطلب یونانی متن کے حوالے سے اختیار کے نیچے، اور جب یہ کہا جاتا ہے کہ اے بیویو تم بھی اپنے شوہر کے تابع رہو، تو پھر کیا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ اپنے شوہر کے اختیار کے نیچے۔ اب اس کا مطلب کیا ہے کہ خاندان کا جو سربراہ ہے وہ شوہر ہے، اور پھر اس خاندان پر جو اختیار حاصل ہے وہ شوہر کو ہے، اور بیویاں جو ہے اس اختیار کے تابع رہیں، یہ سکھایا گیا ہے۔ اور پھر مسیحی ایماندار عورتوں کے لیے یہ بڑا اہم ہے کہ وہ اپنے شوہروں کے تابع رہیں۔ وہ شوہر جو دعا نہیں کرتے، وہ شوہر جو کلام کے بارے میں جانکاری نہیں رکھتے، ایسے شوہروں کے بارے میں بھی لکھا ہے ان کے بھی تابع رہو۔ اب وہ کیسے کلام کو مانیں گے یہ بھی ذکر ہے۔ کلام کو نہ ماننے والے شوہر ابتدائی پہلی صدی عیسوی میں جب لوگوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا تو یہ عین ممکن ہے بہت سے ایسے لوگ ہوں جو یسوع کے بارے میں تعلیمات نہیں رکھتے۔ آج کے دور میں ہمارے اس دستور میں وہ لوگ جو یسوع کے بارے میں علم نہیں رکھتے، جو کلام کے بارے میں بھی نہیں جانتے، انہیں غیر ایماندار شوہر کہنا پھر غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ہم سب جو نسل در نسل خداوند کو ماننے والے ہیں، اس کے کلام کو سیکھنے والے ہیں، تو یہ بڑا اہم ہے کہ ہم کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں۔ پھر خداوند کا بندہ مقدس پالوس رسول افسیوں کے نام خط 5واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں بڑے واضح طور پر وہ بھی اس بات کو واضح لکھتا ہے، اے بیویو اپنے شوہروں کی ایسے تابع رہو جیسے خداوند کی، کیونکہ شوہر بیوی کا سر ہے جیسے کہ مسیح کلیسیا کا سر ہے، اور وہ خود بدن کا بچانے والا ہے۔ مقدس پالوس رسول بھی اس بات کی وضاحت کرتا ہے بڑے خوبصورت طریقے کے ساتھ۔ اور پھر اگر بیوی خدا کی تعظیم کرتی ہے، اگر بیوی پاکیزہ زندگی بسر کرتی ہے، اگر بیوی دعا گو ہے اور شوہر کو دعا کا شوق نہیں، کلام کا شوق نہیں، کلام کو وہ نہیں پڑھتا، لیکن بیوی جب خدا کی تعظیم کرتی ہے، پاکیزہ زندگی بسر کرتی ہے، بیوی کی زندگی میں خدا کا خوف ہے، تو اس کی اسے برکت ملے گی۔ اور برکت کیا ملے گی کہ شوہر خدا کے فضل سے، خدا کی مہربانی سے اپنی بیوی کے کردار کو دیکھے گا اور خداوند کے بارے میں قائل ہوگا اور خداوند پر ایمان لے آئے گا۔ اس کے بالمقابل خدا کا بندہ مقدس پطرس اس بات کی بھی وضاحت کرتا ہے کہ بیوی کا جو بناؤ سنگار ہے اور دیدہ زیب اور مہنگا لباس جو ہے، اس کے اثر سے یہ ممکن نہیں کہ شوہر ایمان لے آئے۔ بیوی کا جو کردار ہے اس کے حساب سے یہ ممکن ہے کہ اس کے کردار کو دیکھ کے خدا اس کے شوہر پر رحم کرے اور وہ بیوی کا کردار دیکھ کے خدا پر ایمان لے آئے۔ اور مقدس پطرس رسول کہتا ہے، یہ تعلیم دیتا ہے کہ تمہارے چال چلن میں فرمانبرداری دیکھ کر دیکھنے والے تمہیں پاک جانے، اور تمہارے خوف کو جو تم میں ان کو
اختیار کی نسبت سے رکھتی ہیں، وہ تمہارے خدا کی طرف کھینچ جائیں، وہ تمہارے کردار کو دیکھ کے خدا کو ماننے والے بن جائیں۔ آج کے اس دور میں عورتیں بناؤ سگار پہ زور دیتی ہیں، پہلی صدی عیسوی میں بھی بالکل ایسے ہی تھا۔ سونے کے زیورات خوبصورتی کو زیادہ پرکشش بنانے کے لیے استعمال کیے جاتے تھے، اور مقدس پطرس رسول ظاہری سنگار کی بجائے باطنی اور پوشیدہ انسانیت کی خوبصورتی پر زیادہ زور دیتا ہے۔ اپنے شوہر کے تابع دار رہنے کی تلقین کی گئی ہے۔ کلام مقدس میں سارہ کا ذکر کیا گیا ہے، اور سارہ بزرگ ابراہم کی بیوی تھی۔ خدا نے جب ابراہم سے کہا کہ اپنے آبائی وطن کو چھوڑ دے، اپنے ناطے داروں کو چھوڑ دے اور ملک کنعان میں چلا جا، تو سارہ نے اپنے شوہر سے وفاداری کا اظہار کیا، اور اس کی فرمانبرداری کا ثبوت کیا ہے کہ وہ اس کے ساتھ گئی، اور وہ اپنے شوہر کو اے خداوند کہہ کے، اے آقا کہہ کے پکارتی تھی۔ اب اس بات کو جب ہم دیکھتے ہیں، ظاہری سنگار کی بجائے ان کا دل پاک ہونا چاہیے، فرمانبرداری ہونی چاہیے۔ اور یہاں پہ 3 خاص لفظ ہیں جو خدا کا بندہ مقدس پطرس رسول سکھانا چاہتا ہے۔ پہلے نمبر پہ ہے ظاہری سنگار، دوسرے نمبر پہ زیور، اور تیسرے نمبر پہ لباس۔ یہ تینوں باتیں، یہ تینوں چیزیں پرانی ہو سکتی ہیں، یہ چیزیں پھیکی پڑ سکتی ہیں، یہ چیزیں زوال پذیر ہیں، یہ ختم ہو جائیں گی، لیکن باطنی انسانیت اور دل کی پاکیزگی اور خدا کے ساتھ رشتہ، خدا کا کلام زندگی میں ہونا، یہ سدا قائم رہے گا۔ کلام سدا قائم رہے گا، اور کلام کے باعث سدا زندگیاں جو ہیں وہ قائم رہیں گی۔ اور پھر اس بات کے تسلسل کو جب ہم پڑھتے ہیں، 7ویں آیت کو، شوہروں کو بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے بارے میں سکھایا گیا ہے۔ پہلے بیویوں کو سکھایا گیا ہے کہ شوہروں کے تابع رہو، اور اب 7ویں آیت میں شوہروں کو سکھایا گیا ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ تم عورتوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو۔ اب اس بات کو جان لو، اس کا مطلب کیا ہے کہ اس بات کو جان لو، غور کرو اور سمجھو کہ تم بیویوں کے ساتھ بےہودگی سے نہیں پیش آؤ، نہ مار پیٹ کرو۔ عقل مندی سے بسر کرنے کا مطلب کیا ہے کہ عورتوں کو جسمانی، سماجی اور جسمانی ضرورتوں کا خیال رکھا جائے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو۔ نازک ظرف کا یونانی پس منظر میں مطلب کیا ہے؟ بیوی کو کمزور شریک حیات سمجھو۔ اب یہاں پہ کمزوری سے مراد ذہنی یا عقلی کمزوری نہیں ہے، بلکہ بدنی اور جذباتی کمزوری ہے۔ یہاں خدا کا بندہ سکھاتا ہے کہ اے شوہرو، یہ بات ذہن میں، عقل میں اور عمل میں رکھو کہ ازدواجی زندگی میں شوہر اور بیوی دونوں زندگی کی نعمت کے وارث ہیں۔ میاں اور بیوی اکیلے اکیلے نہیں، بلکہ مل کر زندگی کی نعمت میں شریک ہوتے ہیں۔ اور پھر کلام مقدس میں پڑھتے ہیں اس آخری آیت میں، تاکہ تمہاری دعائیں رک نہ جائیں۔ مل کر ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں،
इकट्ठे खुदावंद के हुजूर बैठते हैं तो खुदा फिर उनकी दुआओं को सुनता है, उनका जवाब देता है और उन्हें कबूल करता है, उनकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी आने नहीं देता। सो ये बड़ा अहम है आज के दौर में कि अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को खुशगवार रखने के लिए, बेहतर रखने के लिए, उसे सदा कायम रखने के लिए हम खुदावंद अपने खुदा का खौफ अपने जहनों में रखें, दिलों में रखें, उसका कलाम हम अपनी ज़िंदगी में रखें ताकि हम सदा कायम रहें और उसके कलाम में पलें बढ़ें और सरफराजी पाएँ। खुदावंद आज के कलाम के वसीला हमें बड़ी बरकत दे। आमीन।